अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। 16 दिसंबर का दिन पाकिस्तान की तारीख का एक स्याह तरीन दिन है। वैसे तो पाकिस्तान गुज़श्ता 2 दिहाइयों से दहशतगर्दी जैसे नासूर का शिकार है, लेकिन 16 दिसंबर 2014 को APS के सानिया ने हम सबको हिला कर रख दिया था। दहशतगर्दों ने इस बार हमारे दिलों पर वार करके 150 से ज्यादा बच्चों को पेशावर में शहीद कर दिया। दहशतगर्दों की इस बुज़दिलाना कार्रवाई के नतीजे में रियासत ने उनके खिलाफ हतमी कार्रवाई का फैसला किया, जिसके लिए एक नेशनल एक्शन प्लान तश्कील दिया गया। 16 दिसंबर का दिन हमारे लिए महज सानिया APS की वजह से स्याह तरीन दिन नहीं है, बल्कि आज ही के दिन 5 दिहाइयों कबल सकूत ढाका जैसा अजीम अलमिया भी रूनुमा हुआ था, जिसने हर पाकिस्तानी का दिल रंजीदा कर दिया था। हजारों मुसलमानों की कुर्बानी देकर बनने वाला मुल्क पाकिस्तान आज ही के दिन 2 लख्त हुआ था। वो कहते हैं ना कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। पाकिस्तान के 2 लख्त होने और मशरकी पाकिस्तान का बांग्लादेश की सूरत वजूद में आना, जहां माशी अबतरी या बदहाली की संगीन दास्तान अपने अंदर समोए हुए है, वहीं इसमें सियासी नापुख्तगी का भी एक अंसर गालिब है। मशरकी पाकिस्तान की अलहदगी में माशी हालात ने इतना किरदार अदा नहीं किया जितना सियासी हालात ने उस वक्त जो उन्होंने किरदार अदा किया। अमूमी तौर पर अक़लियती इकाई अक्सरियत से अलहदगी इख्तियार करती है, लेकिन मशरकी पाकिस्तान का सानिया इस लिहाज से मुनफरिद है कि इसमें अक्सरियत ने अक़लियती इकाई से अलहदगी इख्तियार कर ली, क्योंकि 25 साल बाद मुल्क में होने वाले पहले आम इंतखाबात में उनकी अक्सरियत को तस्लीम ना करते हुए उन्हें इक़्तिदार सौंपने से इनकार कर दिया गया। ना सिर्फ उन्हें उनके हक से महरूम कर दिया गया, बल्कि उस वक्त की सबसे बड़ी सियासी जमात और उसके कायद को गद्दार भी डिक्लेयर कर दिया गया। यूं मुल्क का एक हिस्सा जो पहले ही माशी बेचैनी का शिकार था, उसे सियासी बेचैनी में भी मुब्तला कर दिया गया, जिसका एंड रिजल्ट पाकिस्तान के 2 लख्त होने की सूरत में सामने आया। आज भी मुल्क को एक ऐसी सूरत हाल का सामना है जहां आम इंतखाबात में जीतने वाली जमात को भी ना सिर्फ इक़्तिदार से महरूम कर दिया गया है, बल्कि हुकूमत की जानिब से उस जमात और उसके कायद को गद्दारी के सर्टिफिकेट भी बांटे जा रहे हैं। माजी में जो गलती सरजद हुई उसका एतराफ खुद मियां नवाज शरीफ साहब ने भी कई दफा किया, लेकिन हैरत की बात यह है कि आज उन्हीं की जमात के दौरे हुकूमत में एक बार फिर वही सूरत हाल हमें दरपेश है। तो फिर सवाल यह है कि हमने अपनी तारीख से क्या कोई सबक हासिल किया है, क्योंकि नॉर्मली तारीख से सबक हासिल करना चाहिए। तो ये कुछ एक इशू है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। कुछ और भी ऑन गोइंग मामलात हैं। आज मंगल का दिन है, तो एक ऑन गोइंग हमारा मामला होता ही है, उस पर भी बात करेंगे, क्योंकि आज फिर मुलाकात नहीं होने दी गई। हमें ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की, मेंबर है नेशनल असेंबली की समर हारून बिलोर ने। बहुत शुक्रिया आपका समर, आपके वक्त के लिए। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तैमूर सलीम झगड़ा मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर आपका भी, आपके वक्त के लिए। मैं समर साहिबा आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूँ। आई नो कि जो मैंने इब्तिदाई में थोड़ा एक कंपैरिजन ड्रॉ किया है उससे नहीं एग्री करेंगी आप, लेकिन फिर भी सिनेरियो ग्राउंड रियलिटी के ऊपर अगर हम सामने रख के देखें तो इस वक्त यही नजर आता है कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी पार्लियामेंट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, कायद उनका जेल के अंदर। सुबह शाम हम ये देखते हैं कि आपकी जमात के सीनियर वज़रा, उनके पास करने के लिए ना कोई बात है और ना कोई काम है। इमरान खान फसादी है, इंतशारी और गद्दार है, हम यही सुनते हैं। आपको नहीं लगता कि माजी के इस चैप्टर से हमें कोई सबक सीख कर इस पोलराइजेशन को खत्म करने की कोशिश करनी चाहिए? आप ठीक कहती हैं यशवीन, लेकिन सिंगल लार्जेस्ट पार्टी पार्लियामेंट में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं है। अच्छा, अब आप नंबर्स ऐड करिए ना, लेकिन जनरल इलेक्शन के बाद नहीं, तो जनरल इलेक्शन के बाद भी जिनके नंबर्स थे वो रूलिंग पार्टी बने, वो गवर्निंग सीट पे आए। देखिए आज का जो दिन है ना, उस पे जो आपने बात छेड़ी है ये एक्सट्रीमली पर्टिनेंट है। आज 16 दिसंबर है। आज ना सिर्फ फॉल ऑफ ढाका हुआ, लेकिन आज APS सानिया भी हुआ। हम जैसे लोगों ने मैंने अपनी पर्सनली घर में 2 दफ़ा ये टेररिज्म को बहुत क्लोज क्वार्टर से देखा है, लेकिन जो मनाजिर हमने 16 दिसंबर को देखे थे वो अल्लाह हम सबको कभी भी ना दिखाए। आई हैव हैड द फॉर्चून और द मिसफॉर्चून ऑफ मीटिंग दोज फैमिलीज मल्टीपल टाइम्स। उनका जो दर्द है, उनका जो कर्ब है, और मैं उसके साथ रिलेट कर सकती हूँ, बिकॉज हम सब सारों के साथ जिंदगी में एक सानिहा हो गया और हमें कोई क्लोजर नहीं मिला, हमें कोई आंसर्स नहीं मिले। इनको पहले किसी ने कहा कि X इज रिस्पॉन्सिबल, फिर दूसरों ने कहा X तो इनका अपना बंदा है, फिर कहते हैं Y इज रिस्पॉन्सिबल, फिर कहते हैं Y इज द ओन बंदा। वो जब माएँ आती हैं, वो वालिदैन आते हैं, वो पहले अपने बच्चों की तस्वीरें रखते हैं, फिर हर माँ अपने बच्चे की पिक्चर के पीछे बैठती है। एंड सिर्फ वो सीन जब आप देखते हैं तो यू आर नॉट इन अ स्टेट टू, मतलब मुझे तो कम से कम फिर उसके बाद उनकी कोई बात समझ नहीं आती। देखिए आज आपने अडियाला का भी मेंशन किया, अच्छा ना होता कि आज ये सारे अडियाला के बजाय APS सानिया के उधर बैठे होते। मुलाकात तो गवर्नमेंट ने बता दी है कि खान साहब के साथ नहीं हो सकती। मैंने पहले भी देखिए देयर आर ऑल दीज रीजंस, वो भी एक लंबा डिस्कोर्स है। गवर्नमेंट देखिए किसी भी मुहज़्ज़म माशरे में ये नहीं हो सकती। ये
ہو رہا ہے نا, اور اس میں ان کے ساتھ بیک ڈور ڈیلنگز بھی ہو رہی ہیں. کہ پچھلی دفعہ بھی جب عظمیٰ خان صاحبہ گئی تھی تو شی وینٹ انڈر اے سیٹ آف ڈسکسڈ باؤنڈریز کہ ہم یہ چھوڑیں گے آپ کو, آپ ہمیں یہ چھوڑ کے دیں. بیکاز دیکھیں حالات کیسے ہیں, بارڈر پہ ہمارے حالات کیسے ہیں, انٹرنیشنلی ہمارے حالات کیسے. آسٹریلیا میں ایک واقعہ ہوا یشفین, جو کہ ود ان منٹس آف اٹ ہیپننگ انہوں نے کوشش کی کہ پروپیگنڈا سیل نے کہ اس کو پاکستان کے اوپر وہ پن کیا جائے. شکر الحمدللہ اس جھوٹ کے پاؤں نہیں تھے, یہ بہت جلدی ایکسپوز ہو گیا, لیکن کبھی کبھی جھوٹ کے پاؤں بھی ہوتے ہیں. جیسے فال آف ڈھاکہ کے بہت لمبے پاؤں تھے. اب کہیں فال آف ڈھاکہ میں جو ہمارے بنگلہ دیشی بھائی بہن ہیں ان کا ذرا وہ موڈ بدلا ہے, ان کی پرسپشن بدلی ہے. اس میں بات کرتے ہیں, لیکن جو ابھی آپ نے ایک دو باتیں کہی نا, تھوڑا سا میں تیمور صاحب کو اسی نقطے پہ پہلے گفتگو میں شامل کر لوں کہ غداری کی جو میں نے جہاں سے شروع کی نا جھگڑا صاحب, کیونکہ آج کا دن ہے, ہم نے غدار ڈکلیئر کیا ماضی میں, آج ہی کے دن کا, اور پھر اس کا جو نتیجہ ہے وہ آج کے دن ہم نے بھگتا. 71 کی اگر ہم بات کریں, ہماری تاریخ کے اندر سیاستدانوں کو غداری کے سرٹیفکیٹ تو سب نے بانٹے, آپ لوگوں نے بھی بانٹے ہیں. نواز شریف صاحب غدار ہیں, وہ کس کے یار ہیں, بھارت کے ساتھ ان کا کیا کنیکشن ہے, یہ سب کچھ آپ لوگ بھی کرتے رہے. ایک تو یہ کہ یہ کہیں کہ کہیں ریگریٹ ہے اس بات کے اوپر کہ سیاستدانوں کے ساتھ سیاسی اختلاف ضرور کریں, غدار نہ کہیں. دوسرا یہ کہ آج اسی طرح کی کوئی نہ کوئی چیز آپ لوگوں کے ساتھ ایسوسیٹ کی جاتی ہے, اس کو what do you have to say about that؟ سب سے پہلے تو جی جو یہ دن ہے, اگر اس سے ہم ایک سبق 16 دسمبر سے ہمیں سیکھنا چاہیے, وہ یہی ہے کہ جو غلط پالیسیز ہوتی ہے, ٹارگیٹ این انڈیویجول یا ٹو بلڈ اے نیریٹو, جس نیریٹو میں سچائی نہیں ہے, یا پھر اس کی جو کانسیکوینسز ہوتی ہیں, بہت بڑی قیمت ہمیں ادا کرنی پڑی. اور پھر بڑی آسانی سے ہم کہہ دیتے ہیں کہ ڈائریکشن چینج کر دیا. یہ 16 دسمبر 1971 کو ہوا, اور اس سے پہلے جو صرف وہ ایک سال نہیں, آپ 1958 سے شروع ہو جائیں جب ہم نے پہلا آئین جو ہے وہ توڑا, اور جو پاکستان کا انسٹیٹیوشنل ڈھانچہ تھا 5 صوبوں کا, اپنے فائدے کے لیے ایک صوبہ بنایا, 1 یونٹ بنایا, ٹھیک ہے جی. تو اس کی جو قیمت الٹیمیٹلی ادا کرنی پڑی, کیا اچھا نہ ہوتا کہ آج بھی جو ہے وہ پاکستان جو بھی اس کا مقام ہے دنیا میں, کہ آج اس کی آبادی ڈبل ہوتی, کہ آج پاکستان بے آف بنگال سے لے کے افغانستان تک ایکسٹینڈ کرتا, ٹھیک ہے جی. وہ ہم نے ٹائم پہ وہ غلطیوں کا احساس نہیں سیکھا, اس کی قیمت ہمیں ادا کرنی پڑی. اور جو بالخصوص ہمیں اپنے صوبے میں, سمر نے ٹھیک کہا کہ ان کو ایک پرسنل کاسٹ دینی پڑی ہے, جو ہمیں اسٹیٹ کی پالیسیز کی پرسنل کاسٹ خیبر پختونخوا میں دینی پڑی ہے, کاش اچھا نہ ہوتا کہ ہم ان پالیسیز کو بنانے سے پہلے بھی یہ سوچتے کہ یہ پالیسیز, ان کا نتیجہ جو ہے وہ کیا ہوگا. اور کیا آج آنیسٹلی, آج جب ایک ایسے ماحول میں جب ٹی وی میں بات کرنا بھی مشکل ہے, ہم جب یہ دیکھتے ہیں جو آج ہو رہا ہے, جو ابھی ایز وی سٹ اینڈ اسپیک جو اڈیالہ کے باہر ہو رہا ہے, کہ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے کچھ بھی سیکھا ان کرائسس سے؟ کہ دیکھیں, آپ نے عمران خان کو بند کیا, آپ نے ان سے الیکشن لے لیا, آپ کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے کہہ دیا کہ ان کے خلاف مقدمے جو ہیں وہ غلط ہیں, آپ کے اگینسٹ جو ہے وہ یونائٹڈ نیشنز کے ہیومن رائٹس کمشنرز کی رپورٹس آ گئیں, ٹھیک ہے جی. آپ کے سامنے کیا کیا نہیں ہوا. اگر آپ کو تھوڑی سی بھی پبلک لیجیٹمیسی ہوتی نا, کوئی فرق آپ کو نہ پڑتا کہ عمران خان سے اندر کون ملنے جائے اور کیا میسج آئے. میں آپ کو اس کی مثال دے دیتا ہوں, لیکن اس میں چھوٹی سی بات ضرور شامل کریں کہ تالی 2 ہاتھ سے بجتی ہے جھگڑا صاحب, ایک سے نہیں بجتی نا. اگر یہ غلطی کر رہے ہیں, غلطی آپ بھی کر رہے ہیں, 71 میں بھی گئی, دونوں طرف غلطی تھی, 71 میں ہم پہلے ہی نہیں تھے. لیکن نہیں, یہ مثال دیکھیں, سن لیں, ہوگی غلطیاں ہوں گی, آئی تھنک دیٹ از ٹرو, لیکن جب آپ کی کچھ لیجیٹمیسی ہوتی ہے, کچھ پبلک ایکسیپٹیبلٹی ہوتی ہے, جنرل ضیاء یا پھر ایوب خان کا وقت تو دور ہوگا, لیکن پرویز مشرف کا وقت بہت سے لوگوں کو یاد ہے. اور جس وقت تک پرویز مشرف کی پبلک لیجیٹمیسی یا ایکسیپٹیبلٹی تھی نا, آپ نے دیکھ لیا کہ اس نے ماں سوا اپنے آخری سال میں اس نے میڈیا کو آزاد کیا. اس کی میڈیا پہ جتنی تنقید ہوتی تھی, ہی ووڈنٹ مائنڈ, بیکاز اس کو پتا تھا
کہ جو نواز شریف اور بے نظیر نے پچھلے ڈیکیڈ میں کیا تھا اس کی ایکسیپٹنس نہیں تھی، اس کو ایکسیپٹنس تھی. تو وہ جو ہم بچپن سے دیکھتے تھے کہ پی ٹی وی کا 9 بجے کا خبر نامہ ہوتا تھا، اگر اس کے علاوہ کوئی خبر لینی پڑتی تھی تو بی بی سی ریڈیو پہ جو ہے وہ دیکھنا پڑتا تھا یا سننا پڑتا تھا. وہ پرویز مشرف جب اس کی ایکسیپٹیبلٹی نہیں تھی تو اس نے وہی حرکتیں کی میڈیا سینسرشپ کی جو آج کرنی پڑی جوڈیشل موومنٹ. غلطیاں جو ہے جی وہ ہماری ہوں گی، اس پہ بالکل آپ بات کریں، میرے سے پوچھیں، علیمہ خان اپنے بھائی سے ملنا چاہتی ہیں یا عظما خان اپنے بھائی سے ملنا چاہتی ہیں، وہ بتا دیا ہے صبر نے، وہ کہہ رہی جس طرح کی گفتگو باہر آتی ہے وہ کر رہے ہیں. یا اگر آپ پچھلے 10 ہفتے کا ٹائم لائن نکالیں کہ کون کون سی وجوہات جو ہے وہ دی گئی ہیں. عمران خان نہیں ملنا چاہتے، جیلر کی مرضی ہے. کوئی 10 ہفتوں میں 50 وجوہات دی گئی ہیں، انکلوڈنگ کہ ایک طرف کے عمران خان پرو طالبان سمپتھائزر ہے اور دوسری طرف کے عمران خان کا جوئش لابی سے کوئی تعلق ہے. یہ دونوں چیزیں ہو نہیں سکتی. گو فرام دس علیمہ خان صاحبہ، مجھے پتہ نہیں ابھی اس وقت سٹیٹس کیا ہے، لیکن وہ تو یہ صبح کہہ رہی تھی کہ اب ہم یہاں سے کہیں نہیں جائیں گے، ہم تیاری کر کے آئیں. دیکھیں پھر جب وہ دیوار سے سر ماریں گی تو ان دی اینڈ دیوار نہیں پھٹے گی، ان کا سر پھٹے گا. یہی ہوگا. دیکھیں حکومت کو دیوار بننا نہیں چاہیے نا، لوگوں کی بیسک جو رائٹس ہیں ان کے راستے. آپ کے پاس یہاں پہ ایک پیپر پڑا ہوا ہے یشفین، اس پیپر میں کیا ہے، ان کی پولیٹیکل کمیٹی کے ممبرز کے نام ہیں. بیرسٹر گوہر صاحب ہیں، ان کے خان صاحب نے ان کو چیئرمین پارٹی کا ڈکلیئر کیا ہوا ہے. اب یہ تیمور تو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ڈیفرنٹ ریزنز وہ گیون، آلدو بڑا کلیئر ریزن اب سپیل آؤٹ ہو گیا ہے کہ ملاقات میں کیا خلل ہے. لیکن بات یہ ہے کہ یہ جو بات کرتے ہیں کہ ہم پولیٹیکل ڈائریکشن لینے اڈیالہ جا رہے ہیں، یہ بہنیں آپ کیسے ہیں، آپ کیا کھا رہے ہیں، آپ کو سردی ہے، زکام ہے، وہی لے کر آئے گا نا. لیکن دیکھیں ڈائریکشن از دس لیگل. جب میاں محمد نواز شریف کو انہوں نے اقامہ کے بیسس پہ پرائم منسٹر ہاؤس سے ایکسپیل کیا تھا تو پھر ثاقب نثار صاحب کی ججمنٹ آئی تھی اینڈ ہی سیڈ کہ convict cannot be in charge of running a political party or hold a political office. But he was still supervising political matters of the party and that we know of it for a fact. Which way was it being done? اب یہ کہتے ہیں کہ جیل سے ہمیں full fledged directions ملے، ہم ان کو کہیں. جو خان صاحب کے nominated لوگ ہیں وہ کیوں empowered نہیں ہے ڈائیلاگ کرنے کے لیے، وہ کیوں empowered نہیں ہے ہمارے ساتھ ایک ٹیبل کے اوپر بیٹھنے کے لیے؟ یہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں. یہ جو لوگ because they have no یہ تو ہماری لیجٹمیسی کی بات کریں، ان کی تو آپس میں لیجٹمیسی نہیں ہے. ایک کہتا ہے یہ چور ہے، کہتا ہے یہ ملا ہوا ہے، کہتا ہے یہ کسی پہ علیمہ خان صاحبہ ڈال رہی ہے پولیٹیکل کمیٹی میں. وہ تو ہر وقت ہی ہوتی ہے. مجھے بریک لینی ہے، ون لائنر کرنا ہے، بریک آؤٹ. مجھے عمران خان سے ملاقات دینے دیا جائے. خان صاحب جو ہیں وہ وہاں پہ میرے سے سیاست پہ ہی بات کریں گے نا. میں کیا کہوں گا، نہیں خان صاحب آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پارٹی جو ہے وہ پارٹی کے بارے میں آپ بات نہیں کریں. یہ جیل رول نمبر 265 کے خلاف ہے. انگریزوں نے 1857 کی بغاوت کے بعد جو ان کے ایک وہ بنائی تھی، وہ رول جو ہے وہ ابھی ہائی کورٹ نے ہٹا دیا تھا. مطلب یہ کس قسم کی باتیں ہیں؟ کیونکہ یہ بات میں بار بار کوٹ کرتی ہوں کہ نواز شریف عمران خان کیا کہیں گے، مریم صاحبہ کو جیل میں خود بھی ملنے کے لیے گئی ہوں اور وہاں پہ پولیٹیکل بات ہی ہوتی تھی. پولیٹیکل کے علاوہ کوئی کیا ایکسپیکٹ کرتا ہے؟ آپ نے باہر آ کے پریس کانفرنس کی، کالم بھی لکھا تھا. مجھے ایک بریک لینی ہے، میوزک بریک کا وقت ہو رہا ہے، ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے کوئی کامنٹ سمجھ، پھر میں گفتگو کو آگے بڑھاتی ہوں. جو بات ابھی جھگڑا صاحب کر رہے تھے، پولیٹیکل پارٹی اس کے ہیڈ ہیں، وہ ہو گئے ہوں گے، کاغذوں کے اوپر نہیں ہوں گے، لیکن پارٹی انہوں نے ہی بنائی ہے، پارٹی انہی کو فالو کرتی ہے. بانی تحریک انصاف کہتی ہے پارٹی ان کو. ان کے پاس جائیں گے تو سیاسی ڈائریکشن ہی لیں گے نا. کیا پوچھ کر بتائیں گے، باہر موسم کا حال بتائیں گے اور کیا کریں گے؟ دیکھیں یہ بند کمروں میں ایک بات کرتے ہیں، ٹی وی کے سامنے دوسری بات کرتے ہیں، اور میدان میں اپنی یہ جو کیا اس کو کہہ سکتے جلسہ، کارنر میٹنگ ایکسیٹرا، ادھر یہ تیسری بات کرتے ہیں. دیکھیں پالیٹکس اس طریقے سے نہیں ہوتی. بار بار ان کو کہتے ہیں، ان کا مسئلہ یہ ہے، یہ ہمارے ساتھ، ہمارے مطلب پولیٹیکل لوگوں کے ساتھ ڈائیلاگ میں بلیو ہی نہیں کرتے. اور یہ بات بھی انہی کمروں میں ہمیں بہت دفعہ بتائی جاتی ہے کہ خان صاحب اور ان کی فیملی اس چیز میں ایگری نہیں کرتی. وہ کہتے ہیں ہم ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کانٹیکٹ کریں. سیاسی طریقے سے بیہیو نہیں کر رہے نا. اور سیاسی لوگ کیسے کریں؟ رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر انہوں نے ہیروئن کا کیس ڈالا. وہ آدمی کو انہوں نے پورے پاکستان میں
पिलराइज किया, उसकी तस्वीरें, उसकी फैमिली, उनकी बीवी पिलर टू पोस्ट भागी, वो कहते हैं आई विल हेड अ कमीशन टू इनेबल देम टू मीट इमरान खान साहब। ये सियासी बात नहीं है। Whatever happened to the request ही मैं कह दूंगी जो चीफ मिनिस्टर साहब ने की थी, प्राइम मिनिस्टर देखिए सुहेल आफरीदी साहब ने बराह रास्त प्राइम मिनिस्टर को कहा कि मेरी मुलाकात करा दे। 3 महीने वैसे राना सनाउल्लाह उस दिन ऑन रिकॉर्ड है, उन्होंने खान साहब पे नहीं इल्जाम लगाया, वो जो तू कर रहे थे खान साहब की बात नहीं, उन्होंने कहा कि ख्वाहिश उनकी थी, पूरी किसी और ने की। हाँ, तो शहरयार अफरीदी ने खाई थी ना, उसको इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो आज तक कह सकता है कि मैंने गलती की थी। देखिए यशवीन, मैं ये कह रहे हैं अच्छी बात है, मैं अब भी कहती हूँ अगर ये खान साहब के साथ मिलना चाहते हैं, देखिए ट्रस्ट डेफिसिट दोनों साइडों पे है, इनकी साइड पे है, हमारी साइड पे भी ट्रस्ट डेफिसिट है। ये 2 बड़े दे दें, 2 बड़े हम दे देंगे। इनकी तो पार्टी आजकल पराए लोग चला रहे हैं ना, अच्छे अच्छे लोग इनकी पार्टी में नहीं है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कमेटी में महमूद खान अचकज़ई भी, ये तो वैसे अल्लामा नासिर भी हैं, सो दे डोंट बिलोंग टू देम, बट उन दोनों को भी ला दे और एज अ न्यूट्रल पार्टी है जिसको कहते हैं, किसी 2 न्यूट्रल लोगों को भी ला दे एंड लेट्स सिट टुगेदर, लेट्स फॉर्म अ वे। लेकिन फिर ये भागे ना, जो शराइत मानी जाए उनसे भागे ना, हम भी नहीं भागेंगे, ये भी ना भागे और बैठे भी। वो ये कह रहे हैं कि न्यूट्रल या 2 कदावर लोग आपकी तरफ से, 2 इनकी तरफ से जाएं और ये मसला रिजॉल्व करें। 2 एक्स्ट्रा भी चले जाएं, 2 एक्स्ट्रा भी चले जाएं, पीपल्स पार्टी के, जेयूआई के भी वेरी जेनरस मूड राइट नाउ, बैठ जाए ना जी, बात कर ले। बट देन ये इस तरह नहीं, एक्चुअली देखिए दैट पार्टीज एंड फैक्शंस, ये बात तैमूर भी मानेंगे। जिस फैक्शन में आप जाएं, जवाब तो दे, मगर राजा नासिर अब्बास और महमूद खान अचकज़ई पीटीआई की पॉलिटिकल कमेटी में, व्हाट सेंस डज दैट मेक? Why is Taimur Jhagda not in the PTI की political committee and अलामा राजा नासिर अब्बास? You can see कि ये जैसे बनी है, जब इमरान खान ने जो है वो सलमान को कहा कि ये दोबारा से बनाओ, तो चूंकि मेरे ख्याल में, और ये आई एम थिंकिंग थ्रू द लॉजिक, मेरी सलमान से बात नहीं हुई, बट आई एम 100% श्योर अबाउट दिस, कि जो उन्होंने देखा है कि अगर मैं डिस्क्रेशन इस्तेमाल करूंगा, क्योंकि पब्लिक का ट्रस्ट इमरान खान पे है, तो जो इफेक्ट होगा वो जाके उंगली उठाएगा। जैसे आप देखेंगे लोगों ने अपने गिले जो है वो इस पे उठाए, अली मोहम्मद खान का एक लंबा चौड़ा ट्वीट आया था, ठीक है जी, ऐसे जो है वो जेन्युइन गिले भी हो सकते हैं। पर्सनली इनफैक्ट आई वाज ऑन द पॉलिटिकल कमिटी, मैं नहीं था। आई थिंक इट्स एन ऑनर टू हैव सर्व्ड एंड इट्स अ रिलीफ, राइट? मैं आपको एक बात बता रहा हूं, तो उन्होंने जो आप देख लें, हर कोई जो है वो इफेक्टिवली एक्स ऑफिशियो कोई ना कोई ओहदे पे है, ताकि कोई कंट्रोवर्सी जो है वो ना हो। लेकिन आपकी पार्टी है ना, वो तो आपकी पार्टी के लोग नहीं है ना। 2 आउटसाइडर्स एक पॉलिटिकल पार्टी की कमेटी में कैसे आ गए? बाकी आप लोगों ने अपनी पार्टी से किसको डाला वो आपका प्रेरोगेटिव है, आई एम नॉट डिबेटिंग दैट। मैं तो ये पूछूं कि इन 2 लोगों का क्या काम है? इनको लीडर ऑफ द ऑपोजिशन अपॉइंट किया। पहले तो जो पहले नहीं, इट्स नॉट डिफरेंट, क्योंकि पहले तो जो बात समझने की कि 2 मशरान को ले आए, आप उन 2 मशरान को पहली बार तारीख में हो रहा है कि स्पीकर कह रहे हैं कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मेरी मर्जी से बनेगा। वही लीडर ऑफ द ऑपोजिशन है जो 2014 के धरने में बिल्कुल सामने जो है वो आता था, और मुझे कभी महमूद खान आचकज़ई के प्रिंसिपल्स पे इशू नहीं हुआ, ठीक है जी। लेकिन मेरा काम उनसे मदद मांगना नहीं है, उनका काम सियासत में आना नहीं है, ठीक है जी। And I hope that we can reach this eventuality, क्योंकि मेरे ख्याल में अगर 80 साल में हमें किसी ने बताया, आप लोग तो अभी भी कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट से बात करनी है, जब ताकत किसी के पास होगी, लॉजिक मैं आपको बता रहा हूं, नहीं जो आपने बयान किया वो इसके से कॉन्ट्रडिक्टरी है ना। नहीं, मैं आपको जो है वो इसमें बताता हूं, जब एक ताकत किसी पार्टी के पास होगी, फिर वो अपने आप को खुद नेगोशिएशंस को पार्टी जो है वो बना रहे हैं, नंबर 1। नंबर 2, मेरी जाती राय और मेरे ख्याल में जो पार्टी में ओवरऑल राय है और जो कोशिशें भी है, आप स्टेटमेंट्स को लें जो हमारा जो है वो मीडिया का ओवरऑल काम है, लेकिन देयर इज प्लेंटी ऑफ एपेटाइट कि पॉलिटिकल नेगोशिएशंस होंगी, लेकिन वो पॉलिटिकल नेगोशिएशंस क्रेडिबल और मीनिंगफुल होंगी। आई एम रेडी टू स्टैंड अगेंस्ट एनीवन जो कहता है कि पॉलिटिकल लोगों के साथ नेगोशिएशन करनी नहीं चाहिए। सबसे ज्यादा तलखी हमारी पीएमएलएन के साथ है ना। हमने खैबर पख्तूनख्वा में लीड करना है, लीड किया, अमन जो जिरगा हुआ, इनके रिप्रेजेंटेटिव्स थे, माहौल बनाया, एक यूनानिमस रेजोल्यूशन आया, ये यहाँ पे रेप्लिकेट करें। चले थोड़ा सा समर से भी पहले पूछ लूं कि हैव यू एवर हैड टू गो थ्रू सच अ सिचुएशन? मैंने उनके लिए चले ऑन अ लाइटर नोट कहा, लेकिन क्योंकि ये फैजियाबी के किस्से जो है ना बहुत लोग सुना रहे हैं, तो मेरा सवाल इसके ऊपर ये भी है कि 2022 में वो रिटायर हो गए थे,
ہمیں آج کیوں یاد آئے فیضیابی کے سارے قصے جب ٹرائل بھی 15 مہینے چلتا رہا؟ کیونکہ بہت کم لوگوں میں یہ جرت ہوتی ہے ٹو کال دیم آؤٹ جب وہ اس وقت پاور میں وہ غلط کام کرے. ٹرائل چلتا رہا, ہم نے تو تب بھی کچھ نہیں سنا, سزا ہونے تک کا انتظار. اتنا خوف تھا, کس چیز کا خوف تھا؟ دیکھیں جی, خوفی بہت سے لوگ, اب تو میں نام لے سکتی ہوں, جاوید لطیف صاحب, بیرسٹر دانیال چودھری, سو مینی نیمز جو آ کے کہہ رہے ہیں جی ہمیں کسی پوائنٹ ان ٹائم پہ کال کر کے یہ کرنے کو کہا, وہ کرنے کو کہا. اچھا نہیں, میری ان کے ساتھ کبھی کوئی کانٹیکٹ نہیں رہا. آئی واز آلویز اے بگ ناقد, کیونکہ جو میں نے آپ کو بتایا میرے پرسنلی جو میرے ساتھ ہوا ہے, میری فیملی کے ساتھ ہوا ہے, پھر پختونخوا میں جس طریقے سے انہوں نے, اس وقت بھی ان کی حکومت تھی لیکن پارلیمنٹ واز بائی پاسڈ, ادارے و بائی پاس, سسٹم و بائی پاسڈ, افغانستان سے جو فائٹرز کو واپس لا کے جس طریقے سے سیٹل کیا گیا, اور وہ جو ہم نے ایک مہم چلائی جب ایک امن پاسون کے نام سے, آپ نے دیکھا ہوگا سوات اتنے لوگ ہم نے کبھی نہیں دیکھے, میں نے اپنی پولیٹیکل لائف میں کبھی اتنے لوگوں کو اکٹھا ہوا نہیں دیکھا پختونخوا میں آرگینکلی. تو دیکھیں ان کے ساتھ ہمارے ایشوز تھے, we used to call him out on it by name, اب بھی کرتے ہیں. کانٹیکٹ آن اینڈ آف لوگوں کا ہوتا ہے, لیکن اس کا یس آئی ہیو نیور بین ٹولڈ کہ یہ کریں یا وہ کریں, اینڈ آئی ہیو نیور لیفٹ دیٹ اسپیس کہ مجھے کوئی کہے. میں پالیٹکس اپنی مرضی سے, اپنی ماحول کے مطابق, اپنے حلقے کے لوگوں کی جو وشز ہیں ان کے مطابق کروں گی. لائک تیمور سیڈ, آپ آج مدد مانگ لیں تو کل آپ کو اس مدد کی قیمت بھی دینی. مجھے ایک بریک کا کہا جائے, بریک سے واپس آ کے آپ ہی سے اسی کانٹیکس میں ایک اور سوال ہے, اسی سے گفتگو کا آغاز کرتی ہوں. مجھے ایک بریک لینی ہے, ویورز یہاں پر ہمارے ساتھ رہے. جی ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے جو بات ابھی ہم کر رہے تھے ایک پرٹیکولر کانٹیکسٹ میں ایک شخصیت کی, کیونکہ بات ہم نے دیکھا کہ ہم کر رہے تھے سبج, اس وقت جو بات میں نے پہلے بھی پوچھا, تھوڑا سا اس کو یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہتی ہوں کہ جو پریس ریلیز ابھی آئی جس دن یہ سزا سنائی گئی, اس میں آخر میں جو ایک بات لکھی گئی کہ ایک پولیٹیکل اینگل یا پولیٹیکل سیاسی انتشار پھیلانے کے اندر ایک وہ ہے حصہ ہے جس کو ابھی فردر انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے. اچھا, حکومتی سارے وزراء آپ کے اور امپورٹنٹ لوگ جو ہے وہ کود گئے میدان میں, انہوں نے کہا جی یہ 9 مئی کی بات ہو رہی ہے, 9 مئی سے جوڑا جائے گا, وہ جو ایویڈنس آئے گا وہ استعمال ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف, اور ان کے اوپر بھی 9 مئی کے مقدمات اس کے بعد جو ہے وہ ثابت ہو جائیں گے. گو کہ ادارے سے اگر بات کرنے کی کوشش کریں یا پوچھیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو اس طرح کی کوئی بات نہیں کی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ ٹو سون آپ لوگوں نے, آپ کے لوگوں نے یہ نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کی؟ دیکھیے مے بی دے آر ریڈنگ بٹوین دا لائنس, مے بی وہ دیکھ رہے ہیں کہ بیکاز بڑا پولیٹیکل ایک انتشار تو 9 میں ہی تھا نا جو ریسنٹ پاس میں ہوا ہے, لیکن پختونخوا کی ایک ریپرزینٹیٹیو ہونے کے ناطے اور پختونخوا کی ایک وکٹم آف وار اور ٹیرر کے ناطے میں ایک بات کہتی ہوں جو میں بڑے سالوں سے کہہ رہی ہوں کہ جنرل فیض کو جو ٹرائی کیا جا رہا ہے, یہ ٹاپ سٹی اور 9 مئی کے لیے صرف نہ ٹرائی کیے, پختونخوا کے لوگوں کے ساتھ انہوں نے جو کیا ہے, جس طریقے سے ادھر وہ چائے کی پیالی پی کر آئے, اس چائے کی پیالی نے پختونخوا کے لوگوں کا خون بھرا ہوا تھا, اور جس طریقے سے وہ لا کے بے دردی کے ساتھ وہ فائٹرز کو انہوں نے ری سیٹل کیا ہے, اس پہ بھی پروب ہو, اس پہ بھی ٹرائل ہو کہ یہ سارے ادارے کیوں بائی پاس ہوئے, سارے پولیٹیکل لوگ کیوں بائی پاس ہوئے, سارے جو آن گراؤنڈ تھے لوکل گورنمنٹ کے ادارے وہ کیوں بائی پاس ہوئے. ایک انسان اتنا وہ ہو گیا, ان کی لگائی ہوئی آگ آج بھی پختونخوا میں بھڑک رہی ہے. اب وہ صرف ہمارے دروازوں پہ نہیں آئی, اب وہ ان کے دروازے پہ بھی آ گئی ہے, وہ جمعیت علماء اسلام کے دروازے پہ بھی آ گئی ہے, پاکستان تحریک انصاف کے بھائیوں بہنوں کے دروازوں پہ آ گئی ہے. Nobody is safe and nobody feels protected in Pukhtunkhwa anymore. تو جب جنرل فیض کا اگر آن گوئنگ ہے سلسلہ, تو پھر پختونخوا کے خلاف جو ان کے, اور یہ وار کرائمز ہیں جو انہوں نے کی, ان کے اوپر بھی آپ کہہ رہے ہیں ان کے اوپر بھی ایکشن لیا جائے. تیمور صاحب ٹو دی کنورسیشن, آپ نے کہا کہ ہمارے لوگ جو بٹوین دا لائنز ریڈ کر رہے ہوں گے, ایک ایسا ملک جہاں پہ معیشت نہیں چل رہی, سب کچھ بند ہے, بے روزگاری پیک ہائی ہے اس وقت, خود آپ کے اپنے جو نمبرز ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں, انفلیشن کی کیا سچویشن ہے, ہیلتھ کنڈیشنز اس وقت کیا ہے ملک کے اندر, آپ کے لوگوں کے پاس کرنے کے کوئی کام نہیں ہے, ساری باتیں بیٹھ کے ان چیزوں کو ریڈ کرتے رہتے ہیں. خان صاحب کا فوبیا ہمیں تو لگتا ہے کہ حکومت کو ہو گیا, کرنے کا کام کوئی نہیں ہے. دیکھیں ساری باتیں سائملٹینیسلی ہو رہی ہیں, اکنامک پالیسی پہ بھی کام ہو رہا ہے, کلچرل پالیسی پہ کام ہو رہا ہے. ہم لوگ آج سارا دن میٹنگز میں تھے کہ قائد اعظم صاحب کی اس سال 150th برتھ ایئر منائیں گے, نیکسٹ ایئر ہم علامہ اقبال صاحب کا منائیں گے, کیونکہ لوگ اس پہ انٹرسٹ نہیں رکھتے, میڈیا اس پہ بات نہیں کرتے. بہت بڑی بات ہے, میڈیا شوڈ آسک, آپ اس پہ ٹاپک لائیں, ہم سے پوچھیں کہ آپ لوگ کیا تیاری کر رہے ہیں, کیا کام کر رہے ہیں, واٹ آر یور پیپلز پلانز. نہیں, بات یہ ہو رہی ہے اڈیالہ کے باہر کون ہے, کیوں گئے, کیا ہوا, آپ لوگ دیتے ہیں, ہم نہیں دیتے. آپ ملاقات کروا لیں, ہماری خبر ڈایا آؤٹ ہو جائے گی, آپ ملاقات سے خبر نکل آتی ہے. وہ صرف ان آپٹکس کے لیے ہی بیٹھے ہوئے ہیں. دے نو کہ رات کے بیچ میں 2 بجے دروازہ نہیں کھلے گا. آپریشن کی بات کی تو آپ یو سیڈ کہ یو وانٹ ٹو, جی یہ سمجھ دوبارہ کی
समर ने कहा कि जो तालिबान को रिपैट्रिएट किया गया बगैर किसी के जो है वो गेटिंग देम इन द पिक्चर, ये मुझे रट गया है, मैंने 1 सेकंड में गूगल कर दिया। ये है राना सनाउल्लाह खान और ये है 7 जुलाई 2022। प्राइम मिनिस्टर थे एक अदद शहबाज शरीफ साहब जी। और ये मैं आपको ट्वीट पढ़ लेता हूं। अ पार्लियामेंट्री कमिटी ऑन नेशनल सिक्योरिटी यूनानिमसली अग्रीड टू कंटिन्यू टॉक्स विद तहरीके तालिबान पाकिस्तान, फुल स्टॉप। एक पार्लियामानी कमेटी ने, राणा साहब की इसके बाद की तकरीर भी है, उस वक्त भाई हमारे सर पे बैठ गए थे। All the politicians attending the meeting agreed on having a dialogue with the banned outfit. तमाम सियासतदानों ने एग्री किया, all proceedings will be supervised by the parliament। एक डेलीगेशन भी काबुल देखिए, जो पहले अमन पासून हुआ था उसमें मुराद सईद साहब नहीं खड़े हुए थे कंटेनर के ऊपर, इसके खिलाफ खड़े हुए। उसके खिलाफ तो मैं तो ये नहीं कह रही कि मुराद सईद उसके फेवर में खड़ा हुआ, नहीं, उस वक्त महमूद खान साहब सीएम थे। नहीं, इंटरेस्टिंग बिट पता है क्या है, महमूद खान साहब सीएम थे। पता है क्या है, इनकी कैबिनेट में जब आया तो वहां पे रिजेक्ट कर दिया गया। उसके इट वेंट थ्रू व्हेन द पीडीएम वन वाज इन द, शायद पता नहीं, आई एम नॉट ब्लेमिंग द गवर्नमेंट, बिकॉज़ मैं तो आपको कह रही हूं मुराद सईद वाज स्टैंडिंग ऑन दैट कंटेनर अगेंस्ट इट। मुझे वो बात याद है, मुझे वो सारा एपिसोड याद है। मुझे समझ नहीं आता इन पे ब्लेम किस चीज का है। मैं तो जनरल फैज की बात की है ना, वो तो है। मैं तो राना सनाउल्लाह पीछे खड़े, मैं तो अब आप जनरल फैज को डिफेंड कर रहे हैं। मैं नहीं कर रहा हूं उनको, मैं वहां पे, मैं तो यहां पे डिफेंड कर रहा हूं। मैं तो सिविलियंस के ऊपर उंगली नहीं उठा रही, मैं तो इनके ऊपर उंगली उठा रही। मैं ये कह रहा हूं कि ये उससे रिस्पांसिबिलिटी पीएमएलएन कैसे हटा सकती है जब ये यहाँ पे राना सनाउल्लाह ने लेकर नहीं आई, लेकिन इनका ट्वीट है ना, वेंट थ्रू विद द पॉलिसी ना। देखिए, the policy was an important minister in that government also. The policy was announced when those people already arrived on everybody's heads. भाई इसके बाद तो उसके बाद फिर देखिए, एक दफा आपके ऑलरेडी बंदे बैठ जाएं, फिर उनको डील करना एक और बात है। इस ट्वीट के बाद ट्रिप हुआ था काबुल का, जिसपे जैसे आज होता है एक डेलीगेशन गई थी जिसमें किसी सियासतदान को या सूबाई गवर्नमेंट को इन्वॉल्व नहीं किया जाता। ये एक तरीका है, ज्यादा से ज्यादा एक ब्रीफिंग जो है वो महमूद खान को जो है वो दी गई होगी, जिसका ऑब्वियसली हमें एज द कैबिनेट नहीं पता। अगर मुझे याद है तो शायद एक चीफ सेक्रेटरी या एसीएस, क्योंकि बेसिकली हमारी रियासत ऐसे काम करती है कि उसको पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव से ज्यादा बाबुओं पे जो है वो ट्रस्ट होता है, तो वो गए थे और बैरिस्टर सैफ मेरे ख्याल में गए थे, ठीक है जी। और बैरिस्टर सैफ एज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है वो नहीं गए थे। तो इसमें मुझे ये बता दें, मेरा पॉइंट सिर्फ ये था, और इससे आगे भी एक पॉइंट है कि ये पीएमएलएन का कहना कि हमें इसका पता नहीं था या हम ऑन नहीं करते या ये इमरान खान ने किया है, जब ये ट्वीट सामने पड़ी है, जब इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने पड़ी है, इमरान खान सुनते हैं, वो मिक्स कर रहे हैं। जहां तक हम इसकी बात कर रहे हैं, देखिए दिस विल नीड टू बी क्लियर्ड ओवर टाइम कि क्या जो हमारी फोर्सेस हैं, क्या जो हमारी आर्मी है, वहां पे एक इंडिविजुअल का इंडिविजुअल फैसला होता है, और अगर उनको इस क्राइम के लिए जो है वो कन्विक्ट किया गया है, then that is what the judgment should say. We don't know the trial, we don't know the judgment. I am the happiest person in the world कि अगर मिलिट्री में पॉलिटिकल जो है वो रोल प्ले करने के लिए हम अकाउंटेबिलिटी जो है वो कराएं। लेकिन आप कह रहे हैं कि it should be said in so many words. हाँ, it should, whatever has been done should be said in so many words. Moving forward from here, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है? एक तो ये कि आप लोग की अपनी कैपेबिलिटी खत्म हो गई है कि आप ये कहते हैं कि एहतजाज अगर करना है या जो भी करना है वो चौधरी साहब जो बताएंगे हम वो करेंगे, थोड़ा सा इसके ऊपर। दूसरा, सुहेल अफरीदी साहब को क्या हो गया, बड़े रीजनेबल हो गए थे, फिर कफन, मौत, डी चौक, पता नहीं क्या क्या, जिंदगी, आजादी, उनको याद आ गया। वो गंडापुर साहब का कोई असर हो गया लगता है? देखिए मेरे ख्याल में, sorry, the last bit got me thinking. That was a very meaningful pause. I think Suhail Afridi will not take very well to it. मेरे ख्याल में उसने सोचा कि मैं सच को कैसे झुठलाऊं। मेरे ख्याल में जो मैच्योरिटी सुहेल अफरीदी ने दिखाई है, That's very good. मैं जो मैंने इसीलिए दे दिया ना क्रेडिट पहले, but what happened now? नहीं, मैंने मुझे नहीं पता उन्होंने एग्जैक्टली कल क्या कहा है। आपको पता है कि जलसे में जो है वो तकरीरों में ज्यादा कम, हम डी चौक जाएंगे और या मौत लेकर आएंगे या आजादी लेकर जाएंगे। होपफुली वहां तक, और आजादी नहीं हुई तो कफन में वापस आएंगे। होपफुली वहां तक कहीं करीब भी जो है वो बात नहीं पहुंचती। मेरे ख्याल में देखें,
हमें 2-3 जो है वो रास्ते पैरेलल में अपनाने हैं। नंबर 1, ये जो है वो अभी पाकिस्तान में सिविल लिबर्टी, सिविल राइट्स, डेमोक्रेसी के लिए मूवमेंट है, ठीक है जी। इसीलिए इसके अगेंस्ट इतनी रेजिस्टेंस है। जो आप कह रही हैं कि बाहर में लोगों, बाहर पार्टी से बाहर क्यों रीच आउट करना है, इसीलिए, एंड मोर ऑफ इट शुड बी डन, नॉट लेस। नंबर 2, मेरे ख्याल में जितनी भी लीगल पोजीशंस हैं, चले आप जो है वो 9 मई का जैसे ही एहतसाब करें, या तो आप मुझे बताएं कि जो 8 फरवरी 24 के इलेक्शंस थे उसमें जहां जहां सबूत है वो प्रोसिक्यूटेबल होना नहीं चाहिए, या अगर हम सब अग्री करते हैं कि डब्बे को जिसमें वोट डाला हुआ होता है कि उसी का वोट जो है वो निकलना चाहिए और उस पे कोई लीगल जो है वो एक्शन लेना वो बुरा नहीं है। हमें वो सारी लीगल रेमेडीज इस्तेमाल करनी चाहिए, इंक्लूडिंग पार्लियामेंट्री कमिटीज, खैबर पख्तूनख्वा में ही करें, ताकि हम दिखाएं कि हम जो है वो कानून को इस्तेमाल कर रहे हैं, ताकि सारे गुनाहों को एक वक्त देख लेना। और तीसरी बात मैं इसलिए कह रहा हूं, आई थिंक वी एक्चुअली नीड टू चेंज द नैरेटिव ऑन व्हाट वी नीड टू डू। आई फुली एग्री कि हमें साथ पैरेलल में ये दिखाना है, एंड आई नो कि ये कैपेबिलिटी है कि हम जो है जो बातें गवर्नेंस की हो रही है ना, कि हमें गवर्नेंस पे फोकस करना है, बिल्कुल फोकस करना है, क्योंकि हर चीज पार्शली बताई जाती है। मैं आपको एक मिसाल दूं, बहुत कहा गया कि जी जो खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट स्टांस ले रही है कुछ इश्यूज पे, वो नेशनल एक्शन प्लान के खिलाफ है। अभी मैंने नेशनल एक्शन प्लान दिखाया, रिफॉर्म ऑफ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। तो ये रिफॉर्म ऐसे तो नहीं हो सकता ना कि उमर अयूब 1000 मील दूर हो, शिबली फराज 1000 मील दूर हो, उस रिफॉर्म के बाद वो उनको 10-10 साल की कन्विक्शन खत्म हो गया। वरना ये इसकी डिटेल में आपसे जरूर सुनती। मैं समर से भी पूछना चाह रही थी कि अगर बीचों आते हैं तो क्या होगा, लेकिन वक्त देखिए इनकी आखिरी बात कह दी, कहते हैं हम नैरेटिव बिल्डिंग के लिए बाहर के लोग, तो अगर इन्होंने नैरेटिव बिल्ड करना था तो सबसे कमजोर तरीन पार्टियों को इन्होंने अपने साथ क्यों कर लिया? नहीं तो मौलाना साहब को मिला लें, किसी पार्टी जिसकी कोई बेस हो, मौलाना आ सकते हैं इनके साथ, तो यू शुड हैव योर फिंगर्स क्रॉस्ड कि वो ना हो। देखिए इनको कफन का और मौत का सडनली शॉक पड़ गया, लेकिन जमात इस्लामी से भी इनकी आज मुलाकात हुई है, सो दे आर यू नो ये अपना वो एक्सपैंड करे, बट बस वक्त खत्म हो गया, वरना बात करती। थैंक यू सो मच। हमें इनको कफन पहनाने का भी कोई शौक नहीं। बहुत शुक्रिया समर, आपका बहुत शुक्रिया। तैमूर झगड़ा साहब, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।